इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मोहतरम सामईन, आपकी खिदमत में एक नया सिलसिला शुरू कर रहे हैं आपकी दिलचस्पी के लिए। वो सिलसिला है बादशाहों के वाक़यात। बड़े सबक आमोज़ होते हैं, बड़ी नसीहतें होती हैं, बड़ी हिकमतें होती हैं। जिस तरह गुलिस्तान में शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने बादशाहों के वाक़यात ज़िक्र फरमाए हैं, बड़े दिलचस्प और बड़े काम के हैं। तो उसके लिए अक्लमंदों ने लिखा है कि जो आदमी गुलिस्तान पढ़े तो उसके अंदर इतना सलाहियत पैदा हो जाती है कि वो वज़ीर बनेगा। क्या माना वज़ीर बन सकता है? इतना वो अक्लमंद हो जाएगा कि वो उसको वज़ीर भी बना दिया जाए किसी बादशाह का तो वो काम चला लेगा। एक अल्लाह के बंदे की और कहावत है कि जिसने गुलिस्तां पढ़ी अक्लमंद ना हुआ, ये हो भी नहीं सकता। तो हम बादशाहों के सच्चे वाक़यात, जिसको हिकायत कहते हैं, वो सिलसिला आपकी दिलचस्पी के लिए शुरू कर रहे हैं। देखते हैं कि आपकी दिलचस्पी कितना है। हमने हर लिहाज से आपकी दिलचस्पी को देखा। पहले ईमान का जिक्र किया, उसमें आपने दिलचस्पी नहीं ली। फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा जिक्र किया, कुछ दिलचस्पी ली। फिर रमज़ान के मुताल्लिक़ कुरान से सिलसिला शुरू करना चाहा, उसमें आप लोगों ने दिलचस्पी नहीं ली। लेकिन ये सिलसिला शुरू कर रहे हैं तो उसके बाद भी एक सिलसिले का इरादा है, वो है सीरतुन नबी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के सुनहरे वाक़यात, खूबसूरत वाक़यात, वो भी इंशाअल्लाह सिलसिला शुरू करेंगे। तो फ़िलहाल उस सिलसिले की पहली हिकायत, पहला वाक़या पेश खिदमत है। वो है, उसका मौजू है अदब। अरब की कहावत है अल अमरो फ़ौकल अदब। अदब जो है वो अमर से ऊपर है, हुक्म से ऊपर है। एक तरफ हुक्म हो, एक तरफ अदब हो, तो हमें किसको देखना है? हुक्म को देखना है या अदब को देखना है? ये वाक़या सुनकर आपको पता चल जाएगा। वैसे जो इसका माना है अल अमरो फ़ौकल अदब, हुक्म जो है वो अदब के ऊपर है, यानी हुक्म जो है वो अदब से ज़्यादा अहमियत रखता है। तो ये वाक़या सुने। ये वाक़या सुल्तान महमूद गज़नवी का है। मशहूर बादशाह था, रहमदिल बादशाह था, बुज़ुर्ग बादशाह था, अल्लाह वाला बादशाह था। उसका एक वज़ीर था जिसका नाम अयाज़ था, जिसके वाक़यात बड़े मशहूर हैं। सुल्तान महमूद के और उसके खलीफे अयाज़ की मोहब्बत के और उनकी जो है ना दोस्ती के वाक़े बड़े मशहूर हैं। तो उनमें से एक वाक़या है। तमाम खलीफों ने, तमाम वज़ीरों ने एक दफ़ा अर्ज़ किया कि हज़रत, खलीफे तो हम भी हैं, आप अयाज़ से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, इसकी क्या वजह है? ये तो आप बेइंसाफ़ी कर रहे हैं। आपको तो हर किसी को एक ही नज़र से देखना चाहिए, एक जैसा सलूक करना चाहिए, लेकिन आप अयाज़ के साथ कुछ इम्तियाज़ी सलूक बरतते हैं। उनसे आपकी मेहर व मोहब्बत कुछ ज़्यादा है। तो हमें इसकी वजह का पता नहीं और हम चाहते हैं कि ये मेहर व मोहब्बत हमारे साथ भी उसके बराबर हो। तो सुल्तान महमूद ने फरमाया कि कोई ऐसा वक्त आएगा, मैं इसका जवाब आपको दे दूंगा। मौके की इंतज़ार में थे। एक दफ़ा सुल्तान महमूद जो है वो कचहरी कर रहे थे। सब जो है वज़ीर, मुशीर, सारी कैबिनेट काबीना मौजूद है, सारे बैठे हुए हैं, अयाज़ भी बैठा हुआ है। तो सुल्तान महमूद ने सोचा कि आज मैं इनको वो मसला बता ही दूं, जिस तरह सब लोग इकट्ठे बैठे हैं, मैं अयाज़ की मोहब्बत का राज खोल दूं आज। तो सुल्तान महमूद ने एक वज़ीर को बुलाया और फरमाया, जाओ मेरे ख़जाने से कीमती हीरा जो है ना, जो सबसे कीमती है, वो भी लेकर आ जाओ और एक हथौड़ा भी लेकर आ जाओ।
تو وہ گیا قیمتی ہیرا لے کر آیا اور ہتھوڑا بھی لے کر آیا۔ تو سلطان محمود نے سامنے میز پر ٹیبل پر وہ قیمتی ہیرا رکھا، ہتھوڑا بھی رکھا، اور سیدھے ہاتھ پہ جو آدمی پہلے بیٹھا ہوا تھا اس کو بلایا۔ وہ آ گیا اور فرمایا کہ بیٹا یہ جانتے ہو کیا ہے؟ تو اس نے جواب دیا جناب جی ہاں، یہ آپ کے خزانے کا سب سے قیمتی ہیرا ہے۔ تو سلطان محمود نے فرمایا کہ یہ ہتھوڑا اٹھاؤ اور اس کو توڑ دو۔ تو اس نے کہا نہ جناب، میں اتنا بے ادبی کر سکتا ہوں، میں اتنا آپ کا نقصان کر سکتا ہوں؟ نہیں جی، مجھ سے یہ نہیں ہوگا۔ آج آپ کو کیا ہو گیا جی؟ کوئی طبیعت ٹھیک تو نہیں؟ مقصد دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ کیا ہو گیا آپ اتنا نقصان کر رہے ہیں؟ تو جب اس نے نہیں توڑا تو سلطان محمود نے فرمایا جاؤ اپنی جگہ پر بیٹھو۔ دوسرے کو بلایا کہ بیٹا یہ کیا ہے؟ تو اس نے کہا جی یہ آپ کی جائیداد کا سب سے قیمتی ہیرا ہے۔ اور آپ نے فرمایا کہ اس کو یہ ہتھوڑی اٹھاؤ اور اس کو توڑ دو۔ اس نے بھی وہی جواب دیا کہ نہ حضرت، میں اتنا بے ادبی نہیں کر سکتا، میں آپ کا اتنا نقصان نہیں کر سکتا، کیونکہ میں آپ کا وفادار ہوں، میں نمک حلال ہوں، یہ میں نمک حرامی کیسے کروں؟ میں آپ کا نقصان کیسے کروں؟ نہیں، مجھ سے نہیں ہوگا۔ پتہ نہیں آج آپ کو کیا ہو گیا کہ ایسی باتیں کر رہے ہیں عقل کے خلاف۔ تو اس کا مقصد بھی وہی تھا۔ تو بادشاہ نے کہا چل تو بھی اپنی جگہ پر بیٹھ جا۔ پھر تیسرے کو بلایا، چوتھے کو بلایا، سب نے ایک ہی جواب دیا۔ ساروں کو بلایا، سب نے ایک ہی جواب دیا، کسی نے ہیرا نہیں توڑا۔ آخر میں ایاز بیٹھا ہوا تھا تو بلایا، آؤ ایاز۔ جی جناب۔ یہ کیا ہے؟ یہ جی جناب آپ کی جائیداد کا، آپ کے خزانے کا سب سے قیمتی ہیرا ہے۔ تو بادشاہ نے فرمایا یہ ہتھوڑا پکڑو اور اس کو توڑ دو۔ ایاز نے جی ذرا ہی تاخیر نہ کی، نہ سوچا نہ سمجھا نہ کوئی جواب دیا، بس ہتھوڑی اٹھائی، بسم اللہ کر کے ہیرے کو ریزہ ریزہ کر دیا۔ اب وہ آپس میں کانوں میں باتیں کرنے لگے کہ ایاز نے جو ہے نا بڑا نقصان کر دیا، اب ایاز کے لیے پھانسی کا حکم ہوگا۔ ہماری مراد پوری ہو گئی جی، آج ایاز کی قدر بادشاہ کے دل سے نکل گئی جی، بڑا نقصان کر بیٹھا، اب اس کا خمیازہ اس کو بھگتنا ہوگا۔ بڑے خوش ہوئے۔ تو بادشاہ نے پوچھا ایاز کہ جی جناب، یہ آپ کو پتہ ہے کہ کتنا قیمتی ہیرا تھا؟ جی جناب پتہ ہے۔ تو آپ نے پھر کیوں توڑا؟ تو وزیر نے جواب دیا، ایاز نے جواب دیا جناب میں جانتا ہوں کتنا قیمتی ہیرا ہے، لیکن میرے لیے آپ کا حکم اس سے قیمتی ہے۔ میں تو ایسے ہزاروں لاکھوں کروڑوں ہیرے قربان کر دوں آپ کے حکم پر۔ آپ کا حکم ہوا میں نے توڑ دیا۔ میں نے آپ کے حکم کو دیکھنا تھا یا ہیرے کو دیکھنا تھا؟ آپ کے حکم کے مقابلے میں میرے نزدیک ہیرے کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ آپ نے حکم فرمایا، میں نے توڑ دیا۔ اب بادشاہ ساروں کی طرف متوجہ ہوا، وہ سن رہے ہو؟ یہی وجہ تھی جس وجہ سے میں ایاز سے محبت کرتا ہوں، یہ وجہ ہے کیونکہ یہ میرا فرما بردار ہے، فرما برداری کی وجہ سے مجھے اس سے محبت ہے۔ تو محترم سامعین، اس سے ہمیں سبق کیا ملتا ہے کہ ہم بھی فرما بردار بن جائیں۔ تو فرما برداری میں جو ہے نا، جس کی فرما برداری کی جائے وہ محبت کرتا ہے، وہ محبت کرتا ہے۔ اللہ کے فرما بردار ہوں تو اللہ محبت کرے گا، اللہ کے رسول کے فرما بردار بنوں تو وہ محبت کریں گے۔ ہم اپنے بڑوں کے، ماں باپ کے، استاذوں کے، بڑوں کے، جس کے بھی جتنا ادب کرنے والے بن جائیں گے، سب ہمارے ساتھ محبت کریں گے۔ تو یہ ایک جو ہے محبت کا راز تھا، یہ حکایت تھی، تو میں نے آپ کے گوش گزار کر دی۔ اسی طرح روزانہ ایک حکایت آپ کے سامنے پیش کرتا رہوں گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرماوے۔ السلام علیکم۔